अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब रिएक्शन चैनल। दोस्तों, इस नाच चीज़ को कहते हैं राशिद अली। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब रिएक्शन चैनल। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे, ज़बरदस्त होंगे, बढ़िया होंगे। आज की जो हमारे पास वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त होने वाली है, क्योंकि जो इंडिया में अक्सर आप देखते हैं कि खुशबू पांडे जो पिछले दिनों में बहुत मशहूर हुई थी, उनकी हमने वीडियो लिया है कि वो इस्लाम के बारे में क्या कह रही हैं। वो कहती हैं कि इस्लाम जो है वो आप पहले अपने कुरान पाक को जो है वो पढ़ें या उसको समझें या सीखें। तो इसके बारे में कुछ बातें कर रही है वो कुरान पाक के बारे में। तो वो पहले सुनेंगे, उसके बाद हम सुनेंगे डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के और डॉक्टर मोहम्मद इसरार अहमद साहब के जो कि वीडियो है, उनका बयान है, वो सुनेंगे। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो उसका टाइटल है खुशबू पांडे विल एक्सेप्टेड इस्लाम हाउ टू लर्न कुरान, डॉक्टर इसरार अहमद इंडियन रिएक्शन। तो दोस्तों, ये हम देखने जा रहे हैं वीडियो। तो दोस्तों, चलते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहले सुनते हैं इसकी बात और डॉक्टर मोहम्मद इसरार की बात भी सुनेंगे। तो स्टार्ट करने लगे हैं वीडियो। सुनिए मेरी बात। हमारा धर्म भाषा क्या है? हिंदी। हमारी प्राचीन भाषा क्या है? संस्कृत। हमारा वेद, हमारा महाभारत, हमारा रामायण, हमारा गीता, हमारा पुराण लिखा है किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। कुरान जिस भाषा में पढ़ा जाता है, लिखा जाता है, वो है अरबी भाषा। अरबी क्या इस देश की भाषा है? वो अरब कंट्री की। तो आप इस देश के नागरिक कैसे हुए? तो उनके आयत नंबर 26 में क्यों लिखा हुआ है काफिरों को मारो? कौन है ये काफिर? काफिर हम है। आपके कुरान में लिखा हुआ है आयत नंबर 26 में, जिस पे विवाद आज भी हो रहा है। आप जाइए, अपना कुरान पढ़िए, अपने कुरान को सुधारिए, उसके बाद हमसे बात करिएगा। मैं आपको तथ्य बताती हूँ, गलत होंगी तो अभी इस्लाम धर्म को कबूल करूंगी। मेरा नाम सर शाहिद है और मैं एक स्टूडेंट हूँ, कंप्यूटर का भी और अकाउंट्स का भी। मैं हाल ही में यूँ समझिए कि कुरान पाक की तरफ रुजू किया मैंने और उसको समझने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन एक अजीब सी बात ये आ रही है कि इतना ज़्यादा मैटर मौजूद है कुरान पाक को समझने के लिए भी कि उसके कोई बुनियादी असूल समझ में नहीं आ रहे हैं कि अंडरस्टैंडिंग उसको कैसे करनी चाहिए, स्टेप वाइज किस तरह उसको समझना चाहिए। आया कि नाजरा उसको करना चाहिए, अहादीस से उसको समझना चाहिए या कैसे। क्योंकि अगर हम अहादीस को भी उठा लेते हैं, पढ़ते हैं, तो कुछ उलमा कहते हैं जी कि अहादीस के बारे में भी ये है कि कुछ ज़ईफ़ हैं या हसन हैं या इसका मतलब किसी ख़ास वक्त के लिए था। तो एक अजीब सा मतलब कि जहन के अंदर एक वो तलातुम हो जाता है कि आदमी करे क्या करे, किस तरीके से उसको मतलब कि अंडरस्टैंड करने की कोशिश करे कि वो एक सीधी राह के ऊपर आ जाए कि उसे कुरान पाक की बुनियादी जो तालीमात हैं उनके ऊपर चल के कम लेकिन कामिल इल्म को हासिल कर सके। कुरान मजीद की तरफ आपका रुजू हुआ है, तवज्जो हुई है, इसको अल्लाह का बहुत बड़ा फजल अपने ऊपर समझिए। और जब अल्लाह का फजल हो तो फिर उसका शुक्र भी अदा करना चाहिए अल्लाह के जनाब पे। मैं आपसे एक अजीब बात कह रहा हूँ, शायद आपको बहुत वो नई सी लगेगी। कुरान को ऐसे पढ़िए जैसे बद्दू पढ़ते थे। बद्दू न फलसफी थे, न मंतकी थे, न साइंसदान थे, न अभी हदीसें उनके पास थी, न अभी फिक़्ह मुरत्तब हुई थी। वो क्या था? अरबी जबान ये उनकी अपनी थी। तो शर्त अव्वल जो है कुरान मजीद को समझने के लिए वो अरबी जबान का सर्फ और नहव सही सही जानना ये लाजिम है। फिर कुरान के मतन ही को असल समझिए। अलबत्ता ये है कि इसको आप समझे कि ये पहला मरहला है कुरान पर गौर का, कुरान पर फिक्र का, कुरान पर सोच का। इसके बाद अगले मराहिल भी आएंगे। इसी कुरान से फिर कवानीन जो है वाक़िफ़ होने हैं। अच्छा, इसमें बात से वाक़यात ऐसे हैं कि जो तो एक तारीख़ी हैसियत रखते हैं। अब उनमें उस वाक़े के ज़िमन में तफसील में कहीं कोई इख्तिलाफ हो गया तो कोई हर्ज वाक़ई नहीं होता। अभी मैं मिसाल दिया करता हूँ कि मैं चंद जुमले अभी आपके सामने यहाँ अदा करूँ और फिर 10 मिनट के बाद पूछा जाए आपसे, तो हर शख्स जो है उसको कहेगा, वो जवाब जो मेरा देगा वो मुख्तलिफ होगा उसका, उसमें उसकी अपनी बात भी शामिल हो जाएगी। और सोच मेरी बात सुनते हुए भी जो उसका सब्जेक्टिव माइंड है वो उसके अंदर उस वक्त हाजिर होगा, वो उससे उसको ना कोई नतीजा खुद अपनी उस सब्जेक्टिव माइंड के हवाले से हासिल करेगा, वो बयान करेगा। तो इन चीज़ों में अहादीस में अगर कोई इख्तिलाफ भी हो जाए तो उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अभी हमारे यहाँ ये जुमे के इज्तिमाअत में हदीस जिब्राइल जो उम्मुस सुन्ना कहलाती है, जैसे सूरह फातिहा उम्मुल कुरान है, ऐसे हदीस जिब्राइल उम्मुस सुन्ना है।
سنت کی جڑ اور ماں. اب اس کی جو روایات آئی ہیں اس میں مختلف اختلاف ہے, الفاظ کا اختلاف ہے. ایسنس ایک ہے, مفہوم ایک ہے, الفاظ میں بڑا فرق ہے, تفاصیل کا فرق ہے. تو اس حوالے سے اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. پھر یہ کہ فقہی معاملات کے اندر اختلافات ہو گئے, وہ بھی نیچرل ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ ایک ہی مقدمہ ہوتا ہے, 8 جج بیٹھے ہوئے ہیں ایک بینچ پر, 5 کا فیصلہ ایک ہے, 3 کا ایک ہے, اور بھی تقسیم ہو سکتی ہے. قانون وہی, اور یہ میں بات کر رہا ہوں سپریم کورٹ کی یا ہائی کورٹ کی. وہاں پہ تو ظاہر بات ہے وہ نئے بیانات نہیں لیے جاتے, وہ جو بھی فائل ہے وہ تو بہت پہلے سے تیار ہو چکی ہے, اس کے اوپر بحث ہوتی ہے, صرف اسی سے اخذ کیا جاتا ہے. مطلب ان کا وہی رہتا ہے, اس کے اندر تبدیلی نہیں ہو سکتی, اس موقع پر کوئی نئی گواہی نہیں آتی. اس اعتبار سے ان چیزوں پہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ آپ آغاز جس طریقے سے کریں وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اس میں یہ کہ آپ اصل میں ان تمام جو چیزیں ہیں اضافی, ان سے ذرا صرف نظر کرتے ہوئے عارضی طور پر پہلے قرآن کو ایسے پڑھیے جیسے بدو پڑھتا تھا. اور وہی بات تھی کہ بدو پھر جس طریقے سے موٹیویٹ ہوا ہے, بدو سے مراد میں صحابہ کو عام طور پر لفظ دے رہا ہوں, ان کی اس کے لیے وہ نہ سمجھیے کوئی توہین کی بات ہے. مطلب یہ کہ میں اس معنی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ فلسفی نہیں تھے, کوئی پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے, بلکہ امت کا نام ہی ہے یہ جو ہے امیین, ان پڑھ لوگ, ان پڑھ, ان لیٹرڈ ون. حضور کی شان بھی یہی ہے, امی ہے. تو انہوں نے قرآن کو جس طور سے سمجھا ہے وہ ہے بہترین طریقہ قرآن کو سمجھنے کا, اور اسی سے پھر وہ صحیح موٹیویشن ہوتی ہے کہ انہوں نے تن من دھن سب لگا دیا اللہ کے دین کے لیے, اور اللہ کے دین کو غالب کر دیا. بحثوں میں پڑھ کر اور وہ جو باریکیوں میں پڑھ کر اور بال کی کھال اتار کر اور منطقی طور پر تجزیہ کر کے اور فلاں احادیث کے تقابل کے اس میں پڑھ کر علم کا تو اضافہ ہوگا, لیکن وہ انسپریشن اور موٹیویشن جو ہے وہ اس کے اندر نہیں رہے گی. دوستوں یہ تھی جو ویڈیو آپ نے سنی, جس میں خوشبو پانڈے جو ہے وہ اسلام کے بارے میں کہہ رہی تھی کہ آپ جو ہے اپنے اسلام کو صحیح کریں یا قرآن پاک کو صحیح کریں, یا اس میں لکھا ہے کہ جو کیا نام ہے کافروں کو ماریں. آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام میں کبھی بھی یہ نہیں لکھا ہوگا کافروں کو ماریں یا کسی کا ناجائز قتل کیا جائے یا اس کو انسانی جان لی جائے, کیونکہ ہمارے اسلام میں ایک انسان کو قتل کرنا پوری انسانیت کو قتل کرنے کے برابر ہیں, اس کے مترادف ہیں. تو اس کے یعنی آپ نے ایک اور جو کہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے جو ہم نے ویڈیو لی اس میں دیکھا آپ نے کہ ایک قرآن پاک کے بارے میں بہت اچھی سی بات کرے. وہ کہتے ہیں کہ آپ اس کو عربی میں پہلے یعنی جو ہے اس کو پڑھیں, بار بار پڑھیں, تاکہ آپ کو اس کا بہتر یعنی یہ ہے کہ پہلے اس کو اچھی طرح پڑھیں تاکہ وہ آپ کے دل میں بیٹھے, اور اس کے بعد آپ کسی کی تفسیر کے ساتھ پڑھیں, اس کے ترجمے کے ساتھ پڑھیں, تاکہ آپ کو معلوم ہو سکے قرآن پاک ہمیں کیا ہدایت کا رستہ دکھا رہا ہے. اور دوسری طرف جس طرح انہوں نے بات کی کہ خوشبو پانڈے نے کہ آپ ہندوستان میں رہتے تو ہندو کیا نام ہے ہندی زبان میں کیوں نہیں قرآن پاک, تو آپ کسی بھی زبان میں ترجمہ آپ پڑھ سکتے ہیں, آپ کو ثواب تو ملے گا اس کا, چاہے وہ اردو میں ترجمہ ہو. جس طرح ہم پاکستان میں رہتے تو ہمیں اردو میں ترجمہ بھی ہمیں اویلیبل ہے, بنگلہ دیش کی جو بنگالی زبان ہے اس میں بھی جو ہے اس کا ترجمہ اویلیبل ہے. اس کے علاوہ فارسی زبان میں اور بھی بہت ساری انگلش زبان میں بہت ساری زبانوں میں اس کا جو ہے آپ کا ٹرانسلیشن ترجمہ یعنی وہ موجود ہے, تو آپ اس کا ترجمہ بھی کر سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. میں تو یہی کہوں گا کہ اس کی میں نے کافی دفعہ بات سنی ہے کہ جو خوشبو پانڈے ہیں وہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو ہے نا اس طرح کی باتیں کرتی رہتی ہیں, کبھی کوئی بات کبھی کوئی بات, لیکن جو بھی بات کرتی ہے, لیکن یہ میں کہنا چاہوں گا کہ جو بھی ہے آپ قرآن پاک پڑھیں, اس کو سمجھیں, پھر آپ کو معلوم ہوگا. آپ اس طرح جو باتیں کر رہی ہیں اس کو ایک دفعہ آپ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھ کے دیکھیں, ترجمہ پڑھ کے دیکھیں آپ اس کا. جب آپ قرآن پاک کا مکمل ترجمہ پڑھیں گی تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ اسلام کتنا یعنی ایک خوبصورت مذہب ہے, کتنی یعنی آسانیاں دیتا ہے, اور بہت سارا یعنی ہمیں اس سے سیکھنے کو ملتا ہے کہ آپ کو کس راستے پر جانا ہے, صحیح راستہ کون سا ہے اور غلط راستہ کون سا ہے. تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. دوستوں یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو, بہت ہی خوبصورت ویڈیو تھی. نیکسٹ ویڈیو تک دیجیے ہمیں اجازت. اللہ حافظ.